बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। बिलाखिर फॉर्म 45 और फॉर्म 47 का जो फर्क है वो आज सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया और सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर पहला फैसला भी कर दिया है। हालांकि हमारे जो सीनियर तज्ज़ियाकार हैं और कुछ सीनियर वकला इस चीज पर बार बार जोर देते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इधर उधर की बजाय सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाना चाहिए था डे वन से। इवन कि इमरान खान का मौक़िफ़ भी यही था कि आप एक बाकायदा एक लिस्ट बनाएं, बाकायदा एक फॉर्म बनाएं जो जिसके ऊपर ठोस शवाहिद मौजूद हो, उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करें और बाकी दुनिया को भी वो सारे के सारे दिखाए जाए। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट में PB50 बलूचिस्तान का एक सूबाई असम्बली का हल्का है जिसके अंदर एक कैंडिडेट ने इलेक्शन कमीशन में दरखास्त दायर की थी कि इसमें कुछ गड़बड़ है, तो उसके ऊपर फिर इलेक्शन कमीशन ने 6 पोलिंग को रीपोल का हुक्म दिया था। लेकिन आज ये मामला होता हुआ जब सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट को JUI फे के वकील ने यह बताया, एक तो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 का जो फर्क है JUI के वकील हैं उन्होंने वो दिखाया और उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट ने पूरे हलके के अंदर दोबारा इलेक्शन कराने का हुक्म दे दिया है। अब एक बड़ा फैसला आया है, एक नजीर हमें मिलती है, एक मिसाल मिलती है ना, एक उम्मीद कायम होती है। बहरहाल लेकिन सवाल ये पैदा होता है, अब दोबारा इलेक्शन के जो खर्च आएंगे वो क्या चीफ इलेक्शन कमिश्नर देगा या फिर जो RO जिसने ये गड़बड़ की है वो इसके अखराजात उठाएगा? एक बड़ा सवाल है, निशान है। अगर इस तरह पूरे पाकिस्तान के अंदर ये सारा मामला होता रहा और इलेक्शन दोबारा होते रहे तो फिर इनके अखराजात कौन बर्दाश्त करेगा? एक दूसरी बात यह है कि जिन ROs ने या फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ये सारी धांधली, ये सारा गड़बड़ किया है, क्या उसको कोई सजा भी दी जाएगी या फिर कह लीजिए कि ये हुक्म हो जाएगा कि दोबारा इलेक्शन कराया जाए? अगर ऐसा हुक्म होते रहे और रियासत अखराजात बर्दाश्त करती रही तो फिर मेरे ख्याल में मुमकिन नहीं है कि ये मामला किसी जगह पर या कहीं जाकर थम सकेगा। ऐसा नहीं होगा, फिर ऐसा ही चलता रहेगा। लेकिन इसके साथ एक और बड़ी अहम खबर वो ये है कि इस वक्त अफगानिस्तान की हुकूमत के मुताबिक, उनके तर्जमान के मुताबिक, पाकिस्तान के कुछ तैयारों ने अफगानिस्तान के अंदर जाकर सर्जिकल स्ट्राइक किया है, हमला किया है 2 सूबों के अंदर, जिसमें उनके 8 अफराद मारे गए हैं। अब इसके पीछे क्या बैकग्राउंड है? आपने कुछ दिन पहले आपने सुना होगा जब शुमाली वजीरिस्तान में हमला हुआ था जिसमें कैप्टन साहब शहीद हुए थे, पाक फौज के कुछ और जवान भी शहीद हुए थे। और इसके साथ फिर ज़बीहुल्लाह मुजाहिद के मुताबिक एक अब्दुल्ला शाह मसूद एक बंदा है जिसका ताल्लुक TTP से है और मसूद कबीला आप जानते हैं ये TTP के सरबराह के तौर पर एक दूसरे के बाद आते जाते हैं। तो अब्दुल्ला शाह मसूद इस वक्त उनका सरबराह, आप उसको तसव्वुर कर सकते हैं। इसके साथ उनका वीडियो बयान भी ज़बीहुल्लाह मुजाहिद जो तर्जमान है अमारत इस्लामिया के, उन्होंने जारी किया है कि ये बंदा इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है, जबकि पाकिस्तानी हुकूमत ये दावा कर रही है कि हमने इनको मार डाला है, इन वगैरह वगैरह इस किस्म के इल्जामात एक दूसरे के ऊपर लगाए जा रहे हैं। लेकिन सूरत हाल काफी संगीन है। पाकिस्तानी हुकूमत की अगर बात की जाए तो ऑफिशियली तौर पर अभी तक इस चीज की तस्दीक नहीं की गई। लेकिन मैं ये समझता हूँ अफगानिस्तान के साथ मामलात हूँ, ईरान के साथ मामलात हूँ या फिर भारत के साथ मामलात हूँ या फिर चाइना के साथ मामलात हूँ, किसी भी पड़ोसी के साथ मामलात जो है वो खराब नहीं होने चाहिए। अगर खराब होंगे चाहे वो कितना भी कमजोर हो उसका खिमाजा भुगतना पड़ता है। लेकिन साथ पड़ोसियों को भी अपने हकूक जो हैं वो अपने साथ रखने चाहिए, क्योंकि वो कुछ बयानात ऐसे भी देते हैं जिसमें वो कहते हैं कि हमारे पास कुछ इलाके ऐसे हैं जिनके ऊपर हमारा कंट्रोल नहीं है। अगर कंट्रोल नहीं है तो फिर जाहिर सी बात है फिर इधर से रिएक्शन भी आएगा। बहरहाल इंतहाई संगीन सूरत हाल है। इससे आगे हम चलते हैं। अगली खबर यह है कि साबिक DG ISI फैज अमीर साहब के भाई नजफ हमीद को आज गिरफ्तार किया गया। अच्छा, ये अजीब सूरत हाल है। पहले यह कहा गया उनको गिरफ्तार किया गया, फिर यह कहा गया कि वो एंटी करप्शन को चकमा देकर कहीं से भाग गए, फिर यह कहा गया कि उनको दोबारा गिरफ्तार किया गया। अब इसमें कोई समझ नहीं आ रही, लेकिन कुछ जो सहाफी दोस्त है वो दावा कर रहे हैं कि उनको गिरफ्तार करके 2 रोजा जिस्मानी रिमांड उनका मंजूर कर लिया गया है और इस वक्त वो चकवाल थाना के अंदर मौजूद हैं। ये सूरत हाल है। और इसके साथ अगर शानदाना गुलजार साहब के हवाले से उनको FIA ने नोटिस दिया था, आपको याद है, तौहीन मरियम के हवाले से, तो आज पेशावर हाई कोर्ट ने बड़ा दबंग किस्म का फैसला किया है। वो फैसला ये किया है, एक तो FIA को पेशावर हाई कोर्ट ने नोटिस जारी किया है
کہ آپ نے شاندانہ گلزار صاحبہ کے حوالے سے کچھ نہیں کرنا، دوسرا 5 روز کے اندر آپ نے اس کا جواب دینا ہے، یعنی کس حیثیت میں آپ نے شاندانہ گلزار کو طلب کر رکھا ہے۔ ایف آئی اے جس قدر ناچتی ہے اس وقت پنجاب حکومت کی انگلیوں کے اوپر یا پھر نون لیگ کی انگلیوں کے اوپر، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ ایک طرف شاندانہ گلزار ہے، توہین مریم ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، دوسری جانب آج شیر افضل مروت صاحب نے خود جا کر ایف آئی اے کو وہ سارے آڈیو ثبوت، جس میں پشتو میں بھی ہیں اردو میں بھی ہیں، وہ ثبوت پیش کیے، لیکن سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ایف آئی اے مریم نواز صاحبہ کو نوٹس جاری کرے یا پھر ان کو بلا کر ان سے پوچھے، شہباز شریف صاحب کے سے پوچھے، کیونکہ شیر افضل مروت صاحب کا واضح طور پر موقع، واضح طور پر الزام نون لیگ کے اوپر، مریم نواز صاحبہ کے اوپر ہے، جس کے ثبوت بھی موجود ہیں، ثبوت بھی دے دیا، لیکن اس کے باوجود کوئی نوٹس کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ ایف آئی اے سب کچھ اس وقت مریم نواز صاحبہ کی ایما کے اوپر اور نون لیگ کی ایما کے اوپر کر رہی ہے۔ ظاہر سی بات ہے، پھر اس کے اوپر پشاور ہائی کورٹ نے آج 5 روز کے لیے جواب طلب کرنے کا حکم دیا اور نوٹسز بھی جاری کر دیے ہیں، اور بہت اچھی بات ہے۔ ہم آگے چلتے ہیں، اگلی خبر یہ ہے کہ آج سیفر کیس کے حوالے سے 2 رکنی جو بینچ ہے، جس میں چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے سماعت کی ہے۔ اپیلوں کے حوالے سے سماعتیں ہو رہی ہیں، آپ کو میں بارہا اس حوالے سے بتا بھی چکا ہوں۔ آج اس کے اوپر سلمان صفدر صاحب نے دلائل دیے، اسد کیسر صاحب، برسٹر گوہر، شیر افضل مروت، باقی اور وکلاء، عمران خان کی بہنیں بھی وہاں پہ موجود تھی۔ سلمان صفدر نے آج یہ قائل کر لیا ہے دونوں ججز صاحبان کو کہ جس تیزی میں اس کیس کے اندر فیصلہ سنایا گیا تھا، سزائیں دی گئی تھی، اسی تیزی کے اندر اس کو منسوخ بھی کرنا چاہیے۔ اور آج کے دلائل سے ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ اس کیس میں کچھ نہیں ہے، اب جلد یہ کیس ختم ہوگا، اور اسی وجہ سے 190 ملین پاؤنڈ کا جو القادر ٹرسٹ کا کیس ہے اس میں بھی ہمیں تیزی نظر آ رہی ہے، تاکہ ادھر سے اگر ضمانتیں ملیں تو وہاں سے پہلے ہی سزا سنا دی جائے اور خان کو باہر نہ نکالا جائے۔ جبکہ شیر افضل مروت صاحب نے آج دعویٰ کیا، اس سے پہلے ایک پروگرام میں بھی وہ دعویٰ کر چکے ہیں کہ اسی عید یعنی عید الفطر کی جو نماز ہے وہ خان صاحب زمان پارک کے اندر یا پھر بنی گالہ کے اندر ادا کریں گے، یعنی عید کے اوپر باہر آ جائیں گے۔ جبکہ شیر افضل مروت صاحب کے الفاظ تو یہ تھے کہ وہ عید کی مٹھائی بھی گھر آ کر کھائیں گے۔ پر پاکستان کے سیاسی معاملات ہیں، اس میں کوئی خاصا پتہ بھی نہیں چلتا اور کسی ٹائم تبدیلیاں بھی آ سکتی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والی دنوں میں یا آنے والے وقت میں کیا صورتحال بدلتی ہے، سیاسی منظرنامہ کیا تبدیل ہوتا ہے۔ وقتاً فوقتاً جو بھی کچھ ہوتا ہے میں آپ کے سامنے رکھتا رہتا ہوں۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔ کبھی بھی پلیز مجھے کرپٹ لوگوں سے، جنہوں نے اس ملک کو لوٹ کے پیسہ باہر لے کے گئے ہیں، پلیز مجھے ان سے مفاہمت کرنے کا نہ کہیں۔